Good morning, dear students and respected parents. सेंट जूड्स हाई स्कूल प्राइमरी सेक्शन से उर्दू टीचर का सलाम। सबसे पहले आपको अपनी नई क्लास मुबारक हो। जैसा कि आप सब प्री प्राइमरी से अपर नर्सरी और अपर नर्सरी से अब क्लास 1 में आ चुके हैं, तो अब आप बड़ी क्लास के स्टूडेंट हैं। इस लिहाज से अब आपको बड़े बड़े काम करने हैं। यकीनन आप बड़े बड़े काम करके खुश होंगे। और इस क्लास में एक बड़ी सी किताब आपकी मुंतज़िर है, जिसे आप पढ़ेंगे और उसमें से अच्छी अच्छी बातें सीखेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से हमारा बहुत सा वक्त ज़ाया हो चुका है। यकीनन आप घर में बैठकर समाजी फ़ासला भी रख रहे होंगे और कोरोना से जंग भी कर रहे होंगे। और वो जंग, वो लड़ाई कैसे है कि हाथ धोकर सफाई रखना है और कोरोना को हराना है। तो इसी सफाई के साथ हमें अपनी किताबों को भी साफ़ रखना है। तो जल्दी जल्दी हाथ धोकर बैग से अपनी उर्दू की किताब निकालिए और पढ़ने के लिए तैयार हो जाइए। यकीनन आप सबको नई किताबें पढ़ने का शौक़ होगा, लेकिन इस मर्तबा हम नई किताबें नए बैग लेकर स्कूल तक नहीं आ सकते, क्योंकि इस वबा की वजह से हमें अपनी ज़िंदगियां बचाना है। लेकिन इस सब के बावजूद हमें तालीम से अपना राब्ता कायम रखना है। तो इस सिलसिले को जारी रखने के लिए सेंट जूड्स हाई स्कूल की इंतज़ामिया ने एक नया तरीक़ाकार वज़ा किया है और अब तालीम का सिलसिला उस नए तरीक़े से जारी रहेगा। और इस तरीक़े की पहली कड़ी ये आपके सामने है। यकीनन शुरू में आपके लिए कुछ ना कुछ मुश्किल होगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप इसके आदी होते चले जाएंगे। लेकिन इस सिलसिले में एक रिक्वेस्ट मैं वालिदैन से करूँगी कि आपको हमारा हाथ बटाना होगा। अब तक ये तमाम तर ज़िम्मेदारी स्कूल और असातिज़ा पर होती थी, लेकिन अब चूँकि बच्चे स्कूल नहीं आ पाएंगे तो आपको इनकी मदद करनी होगी, ताकि ये इस नए तरीक़े को अपने लिए एक बोझ ना समझें और आहिस्ता आहिस्ता इसके आदी होते चले जाएं। जैसे जैसे ये बच्चे इस निज़ाम के आदी होते चले जाएंगे, आपकी ज़िम्मेदारियां कम होती चली जाएंगी। तो उम्मीद है कि आप हमारी माज़रत इस सिलसिले में कबूल करेंगे और बच्चों के साथ इस वक्त में बैठकर इनको सबक के समझने में मदद देंगे। यकीनन आपकी मौजूदगी इनकी हौसला अफजाई का बाइस होगी। तो आपसे दरख्वास्त है कि थोड़ी देर के लिए अपनी घर की ज़िम्मेदारियों को पसे पुष्ट डालते हुए मुस्तक़बिल के इन मेमारों की मदद कीजिए और इनकी मुश्किलात को आसान बनाने में हमारा साथ दीजिए। तो प्यारे बच्चों, यकीनन आपने बैग से किताबें निकाल ली होंगी। अब हम अपना काम शुरू करते हैं। ये जमात अव्वल की उर्दू की किताब की पहली नज़्म है, जिसका उन्वान है हम्द। यकीनन आप सब ने अपनी किताबों में देखा होगा कि पहले सफ़े पर एक छोटी सी नज़्म है जिसका उन्वान है हम्द, और हम इस हम्द को पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इसमें शायर ने, लिखने वाले ने अल्लाह मियाँ की तारीफ़ की है। आप सब जानते हैं कि ये पूरी दुनिया अल्लाह ने बनाई है। इसकी एक एक चीज़ अल्लाह की बनाई हुई है, और हम जब किसी चीज़ को देखते हैं और उसकी तारीफ़ करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि हम बनाने वाले की तारीफ़ कर रहे हैं। मसलन आपकी कॉपी देखकर अगर टीचर ये कहती है कि लिखाई बहुत अच्छी है, तो वो तारीफ़ लिखाई की नहीं बल्कि लिखने वाले की है जिसने इतना खूबसूरत लिखा है।
تو اسی طریقے سے اس نظم میں شاعر نے اللہ کے بارے میں ہمیں بتایا ہے، اور جس نظم میں اللہ کے بارے میں بتایا جائے اسے ہم حمد کہتے ہیں۔ تو ہم اپنی حمد کا آغاز کرتے ہیں۔ کتاب کھولیے، صفحہ نمبر 1 نکالیے اور اس پر انگلی رکھ کر میرے ساتھ ساتھ پڑھیے تاکہ لفظ آپ کے ذہن نشین ہوتے چلے جائیں۔ تو ہم آغاز کرتے ہیں اپنے سبق کا۔ میرے پیارے اللہ میاں، میرے پیارے اللہ میاں، اتنی پیاری یہ دنیا، میرے پیارے اللہ میاں، اتنی پیاری یہ دنیا، میرے پیارے اللہ میاں، اتنی پیاری یہ دنیا، میرے پیارے اللہ میاں، اتنی پیاری یہ دنیا۔ یقیناً آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا، اس میں کوئی مشکل لفظ نہیں ہے، سارے لفظ آپ جانتے ہیں۔ میرے پیارے اللہ میاں، اتنی پیاری یہ دنیا، پھولوں میں تاروں میں، پھولوں میں تاروں میں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں میں۔ پھول بھی آپ نے دیکھے ہیں، باغوں میں رنگ برنگے پھول کھلے ہوتے ہیں، آپ کے گھروں میں پھول لگے ہوتے ہیں، آپ کے اسکول کے گراؤنڈ میں پھول کھلتے ہیں۔ تو پھول کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پھولوں سے خوشبو آتی ہے، پھولوں کے خوبصورت رنگ ہوتے ہیں، پھولوں پر تتلیاں آتی ہیں، وہ پھول شہد کی مکھی آتی ہے، وہ پھولوں کا رس چوستی ہے، اس سے ہمارے لیے شہد بناتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو پھول بنائے ہیں اس کے ہمارے لیے بہت سارے فائدے ہیں، وہ دیکھنے میں خوبصورت لگتے ہیں، سونگھنے میں ان کی خوشبو اچھی ہوتی ہے، اور اس سے بہت ساری چیزیں بنتی ہیں۔ اس لیے پھولوں میں تاروں میں، تارے کہاں ہوتے ہیں؟ پھول زمین پر باغ میں ہوتے ہیں اور تارے آسمان پر ہوتے ہیں۔ رات کو جب ہر طرف اندھیرا چھا جاتا ہے تو آسمان پر چمکتے ہوئے تارے ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ پھولوں میں تاروں میں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں میں، تو ہی تو ہے ہر جگہ میرے پیارے اللہ میاں۔ اب اس میں کیا ہے کہ پھولوں کا آپ کو بتایا، رات کو آسمان پر تارے چمکتے ہیں جن سے آسمان خوبصورت لگتا ہے، روشنی نظر آتی ہے، اور جب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے تو ہمارا دل خوش ہو جاتا ہے، خاص طور پر جب باغ میں ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آتا ہے اور اس کے ساتھ پھولوں کی خوشبو آتی ہے تو ہمیں بہت زیادہ خوشی محسوس ہوتی ہے۔ ویسے بھی جب گرمی ہوتی ہے، ہمیں گرمی کا احساس ہوتا ہے تو ہم ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کے لیے سمندر کے کنارے پر چلے جاتے ہیں، کیونکہ وہاں پانی سے ٹکرا کر ہوا ہمیشہ ٹھنڈی ہوتی ہے۔ گرمی کے موسم میں اگر کبھی بارش آ جائے، اس کے بعد ٹھنڈی ہوا چلے تو طبیعت جو ہے خوش ہو جاتی ہے۔ تو ہی تو ہے ہر جگہ۔ اب شاعر کہتا ہے کہ میں جس چیز کو بھی دیکھتا ہوں، ہمیں جو بھی چیز نظر آتی ہے اس میں ہمیں تیجا ہی جلوہ، تیری ہی قدرت نظر آتی ہے۔ میرے پیارے اللہ میاں، میرے پیارے اللہ میاں، اے اللہ تو بہت اچھا ہے، میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں، کیونکہ تو نے ہمارے لیے یہ اتنی خوبصورت دنیا اور اس کے اندر اتنی پیاری پیاری چیزیں بنائی ہیں۔